पहाड़ों में गुम होता सूरज शाम से पहले ही शाम का मंजर पेश कर रहा था। बारिश के बाद वादी में खामोशी का रात था। हवेली के बाहर आज फिर से जिरगा बुलाया गया था। गुलरेज खान और शमशेर खान के खानदानों के दरमियान चलती आ रही बरसों पुरानी दुश्मनी फिर से सर उठा रही थी। 75 साला वो बूढ़ा शख्स जो सर पर मखसूस रवायती पगड़ी रखे संजीदा नजरों से सबको देख रहा था। जहांगीर खान खामोशी से बैठा अपने भाई को देख रहा था, जो जिरगे में सबसे बढ़ चढ़ कर बोल रहा था। गुलरेज हम बता रहा है, हमारा आदमियों का गलती नहीं है। उनका आदमी ने हमारा जमीनों में कदम रखने का जुर्रत किया। वो हाथ से जहांगीर खान की तरफ इशारा कर रहा था। जहांगीर खान अपने आदमियों के हमरा बैठा अपने गुस्से पर काबू पाने की कोशिश कर रहा था। वो जानता था कि नोरेज खान बिला वजह इस दुश्मनी की आग को फिर से भड़काना चाहता है। उनकी दुश्मनी इस कदर गहरी थी कि एक दूसरे की जमीनों के पास से गुजरने की भी इजाजत ना थी। और आज न जाने नोरेज खान ने कहाँ से उनके आदमियों को देख लिया था, और अब वो हर सूरत हिसाब बराबर करना चाहता था। साथ ही जहांगीर खान के आदमी बार बार अपनी सफाइयां पेश कर रहे थे। बलाखिर कब से खामोश बैठे जिरगे के सरदार गुलरेज खान की करख्त और ऊंची आवाज गूंजी, बस खामोश हो जाओ। उनका हाथ फिजा में बुलंद होने की देर थी कि सारे जिरगे में खामोशी छा गई। गुलरेज खान कब से हम सब पर इकट्ठा होकर तुम्हारा बातें सुन रहा है, मगर अब अभी तक तुमने कोई सबूत नहीं दिया। तुम्हारा कहने पर यह जिरगा बुलाया गया कि तुमने सबका वक्त जाया करने के लिए हमको इधर बुलाया था। जहांगीर खान का आदमी कब से तुमसे सबूत मांग रहा है और तुम दलाइल पर दलाइल दिए जा रहा है। गुलरेज हमारा यकीन कीजिए, ये आदमी हमारा खिलाफ साजिश बुन रहा है। आप नहीं जानता, हमने खुद इस आदमी को हमारा जमीनों का चक्कर काटते अपना आंखों से देखा है। गुलरेजदा, आप कैसे भूल गया वो वक्त जब उसने हमारा घर की औरत को भगा कर ले जाने का चाल बुना था। अब भूल सकता है, हम नहीं भूल सकता। हम उसको अभी तक माफ नहीं किया, हम उसको माफ करेगा भी नहीं। जिस तरह ये हमारा घर की औरत तक पहुंचा, हम भी इसके घर की औरत तक जाएगा। जहांगीर खान का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। उसने उठते हुए नोरेज खान का रुख अपनी तरफ मोड़कर उसका गिरबान अपने हाथों में पकड़ लिया। अपनी जुबान संभाल कर बात करो नोरेज खान। तुम्हारा बहन किसी और के साथ भाग रहा था, और तुमने रात को अंधेरे में हमको वहां देखकर उन पर इल्जाम लगा दिया। तब भी तुम अपना इल्जाम साबित नहीं कर सका, और आज भी तुम महज बकवास कर रहा है। मगर अब बहुत हो गया। अगर तुमने दोबारा हमारा घर की औरत का नाम लिया तो हम तुमको जान से मार देगा। जहांगीर खान गुस्से से गरज रहा था। सरमद खान उठकर उन दोनों के दरमियान आया और जहांगीर खान को धक्का देते अपने भाई से दूर गया। जिरगे के तमाम लोग उठकर खड़े हो गए थे। जहांगीर खान लड़खड़ा कर पीछे हुआ, मगर उसका गुस्सा अभी भी अरूज पर था। सरमद खान, अपने भाई का जुबान संभालो, और ना हम इसका जुबान के साथ साथ तुम लोगों का पूरा खानदान का की जड़ें काट देगा। बस बहुत हो गया। सरदार गुलरेज खान की दहाड़ ने सबको खामोश किया था, मगर जहांगीर खान जिरगे के सारे लिहाज वालाए ताक रखता फनफनाता हुआ वहां से निकल गया। सरदार गुलरेज खान और जहांगीर खान के वालिद शमशेर खान के खानदानों के बीच तब से दुश्मनी थी, जब एक रात गुलरेज खान की बेटी घर से भागने की कोशिश में पकड़ी गई थी। मगर जहांगीर खान की किस्मत खराब थी जो इस वक्त उनकी गली से गुजर रहा था। गांव के लोगों ने उसे गिरफ्त में ले लिया। उसकी एक न सुनी गई और फैसला हुआ कि गुलरेज खान की बेटी के साथ साथ जहांगीर खान को भी जान से मारा जाएगा। शमशेर खान अपने जवान और बेकसूर बेटे को जान से जाता नहीं देख सकते थे, इसलिए उन्होंने बेगुनाह होने के बावजूद भी अपने बेटे की जान बचाने के लिए अपनी कुर्बानी दे दी थी। गुलरेज खान की बेटी ने भी अपने महबूब को बचाने की खातिर अपना मुंह नहीं खोला था। और उस रोज गुलरेज खान ने अपनी बेटी के साथ साथ जहांगीर खान के वालिद शमशेर खान को भी वादी के बीच में लाकर इबरत का निशाना बनाया था। वो लोग सिर्फ खून के प्यासे थे। फिर वो खून चाहे जहांगीर खान का होता या उसके बाप का, उनके लिए सिर्फ बदला मायने रखता था। जहांगीर खान को उसके वालिद ने शहर भेज दिया था, ये कहकर कि जब तक तुम वापस आओगे मैं इस मामले को ठंडा कर दूंगा। वो नहीं जानता था कि उसका बाप उसकी खातिर सूली पर चढ़ने जा रहा है। जब वो शहर से वापस आया तो बहुत देर हो चुकी थी। वो अकेला और बेबस। उसके पास अब उसकी बीवी और 8 साल बेटी ही थी, जिसकी कुल कायनात थी। वो गुस्से और बदले की आग में जलता था, मगर कुछ कर नहीं सकता था। मगर आज नरेज खान की बात पर वो अपने हवास खो बैठा था और उन्हें जान से मारने की धमकी दे आया था। वो जानता था कि इस धमकी के बाद अगर गुलरेज खान के खानदान में किसी को नुकसान पहुंचा तो सारा इल्जाम इसी पर आएगा। मगर वो महज धमकी ही देकर आया था।
उसका ऐसा करने का कोई इरादा ना था। गुलरेज खान हवेली के हॉल में बैठे मुसलसल अपने बेटे नरेज खान पर चीख रहे थे, तुम्हारा पास अकल नाम का कोई चीज है नरेज खान? तुम तक कब तक जिरगा बिला बिलाकर हमारा अपना ही खानदान की औरत का घर से भाग जाने का जिक्र करके हमको ही बदनाम करेगा? गुलरेज दा, हमने तो आपको इसी दिन बोला था कि हमको शमशेर खान का नहीं, जहांगीर खान का खून चाहिए। मगर इससे पहले कि इसकी बात मुकम्मल होती, गुलरेज खान दहाड़े, बस बहुत सुन लिया हमने तुम्हारा बकवास। तुम अच्छी तरह जानता है कि हमारा रवायत में सिर्फ बदला लेना है। खून चाहे सरमद का होता या उसके बाप का, रंग एक ही होता है। नुरेज खान, अपनी अक्ल में ये बात बिठा लो। और अपने जब इस बात को तुमको बोला था तो तुमने शमशेर खान के घर पर नजर रखना है। उसके घर का एक भी आदमी घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए। तो फिर कैसे उसने अपना बच्चा को शहर भेज दिया और अब हमको सिखा रहा है कि हमको क्या करना चाहिए और क्या नहीं? गुलरेज खान की आवाज मुसलसल बोलने से अब कांप रही थी। सरमद खान जो कब से खामोश बैठा था, उसने आगे बढ़कर जग से पानी गिलास में पानी डाला और अपने वालिद की तरफ बढ़ाया। दादी, आप पुरसुकून हो जाए और ये पानी पिए। फिर उसने पलट कर एक करख्त नजर अपने भाई पर डाली। तुम क्या खड़े मुंह देख रहे हो, अब जाओ यहाँ से। गुलरेज खान ने गुस्से भरी निगाह उस पर डाली और हॉल से बाहर निकल गया। गुलरेज खान कांपते हाथों से पानी का गिलास मुंह को लगा चुके थे। सरमद खान और नुरेज खान के अलावा गुलरेज खान की दो बेटियां थीं। एक बेटी को अपने नाम नहाद अना और गैरत की भेंट चढ़ा चुके थे और दूसरी को भी जल्दी उन्होंने इस हवेली से रुखसत कर दिया था। सरमद खान पढ़ा लिखा था और उसका लहजा और बात करने का अंदाज उन सबसे मुख्तलिफ था। उसकी शादी को 12 साल गुजर चुके थे। उसका एक ही बेटा था, जमान खान, जो 11 साल का था। वो कुछ दिन पहले ही अपनी बीवी और बच्चे को साथ शहर से हवेली आया था। मगर यहाँ का माहौल आज भी वैसे का वैसा ही था। नुरेज खान की इस हरकत की वजह से वो अब तक शादी नहीं हुई थी। वादी में कोई भी इसके साथ अपनी बेटी ब्याहने को तैयार न था। सुबह के 7 बज रहे थे, मगर आसमान पर छाए बादलों की वजह से अभी तक वादी में नीम सा अंधेरा छाया हुआ था। गुलरेज खान की हवेली में 2 हिस्से थे, एक जनाना और दूसरा मर्दाना। गुलरेज खान उस छोटी सी वादी के सरदार भी थे, इसलिए अक्सर उनकी हवेली में मर्दों का आना जाना लगा रहता था। इसलिए उनकी हवेली की इस तर्ज पर बनाई गई थी कि मर्दाना और जनाना हिस्से के दरमियान एक दरवाजा ना होता तो वो दोनों अलग अलग हवेलियां होती। सरमद खान इस दरवाजे से होता हुआ जनाना हॉल में दाखिल हुआ। सामने उसकी वालदा जरमीना बीबी अपनी पूरी शान और शौकत से बैठी थी। वो अपनी माँ को सलाम करने के बाद वहीं बैठ गया। जमान खान भागता हुआ आकर अपने बाबा की गोद में बैठ गया। सरमद खान ने मोहब्बत से उसकी गालों को चूमा। उनका इकलौता बेटा उन्हें अपनी जान से बढ़कर प्यारा था। सरमद बेटा, गुलमीना बता रही थी कि तुम दोनों ने आज दूसरे गांव में किसी शादी पर जाना है। जी माँ जी, गुलमीना की दोस्त की शादी है, वो साथ वाले गांव में रहती है। आपकी इजाजत हो तो हम जा सकते हैं? जरमीना बीवी कुछ देर खामोश रही, जैसे किसी गहरी फिक्र में डूबी हुई हो। ठीक है बच्चा, मगर जमान को हवेली में ही छोड़ जा और शाम को जल्दी वापस आ जाना। तुम जानते हो कि यहाँ के हालात ठीक नहीं है। माँ जी, आप परेशान मत हो, हम जल्दी वापस आएंगे। वो अपनी माँ को मोहब्बत से तसल्ली देता हुआ जमान को साथ लिए अपने कमरे की जाने पड़ गया, जहाँ गुलमीना तैयारियों में मसरूफ थी। जरमीना बीवी फिर से गहरी सोच में डूब गई। उनका रवैया महज अपनी औलाद के लिए ही नरम था। हवेली के मुलाजमीन की उनके सामने जान अटकी रहती थी। रात के साए गहरे हो रहे थे। सरमद और गुलमीना अभी तक वापस नहीं आए थे। जरमीना बीबी मुसलसल बेचैनी से चक्कर काट रही थी। उनके पेशानी पर सर्दी में भी पसीना चमक रहा था। जमान खान करीबी सोफे पर बैठा मासूमियत भरी निगाहों से अपनी दादी को देख रहा था। तभी नोरेज खान बोझल कदमों के साथ हॉल में दाखिल हुआ। नोरेज बच्चा, शुक्र है तुम आ गए। सरमद खान की खबर लो किधर है। वो हमने बोला भी था कि शाम से पहले घर आ जाए, मगर देखो क्या वक्त हो रहा है। जमीना बीबी अपनी ही धुन में बोले जा रही थी। नोरेज बुत बना खड़ा था। नोरेज को उस तरह खड़े देख जरमीना बीबी का दिल तेजी से धड़का था। नोरेज, हम तुमसे बात कर रहा है, हमारी बात का जवाब दो। इससे पहले कि उनकी बात मुकम्मल होती, हवेली का दरवाजा खुलने की आवाज पर वो बाहर की तरफ भाग गई। मगर सामने का मंजर देख के उनके पैरों तले से जमीन ही निकल गई। सारी हवेली को रोशन कर दिया गया। हवेली के आंगन में जलते बल्ब की रोशनी में सामने का मंजर दिल दहला देने वाला था। 2 चारपाइयों पर 2 लाशें लाकर हवेली के सेल में रखी गई।
زرمینا بیوی بھاگتے ہوئے ان تک پہنچی۔ چہرے دیکھ کر ان کی چیخ نکل گئی۔ سرمد خان اور گل مینا موت کی چادر اوڑے بے جان سو رہے تھے۔ ان کے جسم پر بے تحاشا گولیوں کے نشان تھے۔ زرمینا بیوی اپنے حواس کھو بیٹھی۔ زمان بھاگتا ہوا اپنے ماں باپ، بابا اور ماما کے پاس آیا۔ ان کے بے جان وجود دیکھ کر وہ رو پڑا۔ وہ چیخ رہا تھا، انہیں پکار رہا تھا، مگر جواب میں محض خاموشی تھی۔ نوریز خان آگے بڑھ کر اسے وہاں سے لے گیا۔ گاؤں کی عورتیں زرمینا بیوی کو ہوش دلانے کی کوشش کر رہی تھی اور مرد گلریز خان کے پاس بیٹھے انہیں دلاسا دے رہے تھے۔ بے جان آنکھوں لیے اپنے بیٹے اور بہو کی لاشوں کو دیکھ رہے تھے۔ اگلی صبح گلریز خان کے ساتھ ساتھ جہانگیر خان کے گھر والوں پر بھی قیامت تھی۔ جہاں گلریز خان نے اپنے بیٹے اور بہو کو سپرد خاک کیا تھا، وہیں جہانگیر خان پورے گاؤں کے لوگوں کی خونخوار نظروں کا شکار تھا۔ نوریز خان کا تو بس نہیں چل رہا تھا کہ اپنے بھائی کی تدفین کے بجائے پہلے جہانگیر خان سے خون کا بدلہ لے۔ تدفین کے فوراً بعد جرگہ بٹھایا گیا۔ جہانگیر خان کو مجرموں کی طرح جرگے میں پیش کیا گیا۔ وہ بے قصور تھا، مگر اس بات کا اس کے پاس کوئی گواہ نہیں تھا۔ گلریز خان کی کانپتی مگر مضبوط آواز سب کے کانوں میں پڑی۔ جہانگیر خان، تم نے کچھ دن پہلے ہمارا خاندان کی جڑیں کاٹنے کا دھمکی دیا تھا نا؟ ہمارا غلطی تھا کہ ہم نے اس کو محض دھمکی سمجھا، مگر تم نے اب اس کا حساب چکانا پڑے گا۔ بہت بحث کے بعد بھی جب جہانگیر خان اپنی بے گناہی ثابت نہ کر سکا تو اسے جرگی کی طرف سے فیصلہ سنایا گیا کہ خون کا بدلہ خون یا پھر ونی۔ ونی کا لفظ جہانگیر خان کے کانوں میں زہر بن کر اترا تھا۔ ہم بے قصور ہیں اور ہم ہرگز بھی ہمارا بیٹی تم جیسے درندوں کے ہاتھ میں نہیں دے گا۔ بیٹی دینے کا کس نے بولا ہے؟ جہانگیر خان، تمہارا بیوی ماشاءاللہ ابھی بھی قیامت ڈھاتا ہے۔ اس کو طلاق دے کر ہمارا ساتھ اس کا نکاح کر دو۔ نوریز خان کے الفاظ ابھی اس کے منہ میں ہی تھے کہ جہانگیر خان نے اپنی گن نکالی۔ اس نے اٹھتے ہوئے نوریز خان پر گولی چلائی، مگر اس کی قسمت اچھی تھی کہ گولی اس کے کندھے کو چھوٹ کر گزر گئی۔ پورا جرگہ جو نوریز خان کی بات پر حیرانی سے منہ کھولے بیٹھا تھا، جہانگیر خان کے گولی چلانے پر سب اٹھ کھڑے ہوئے اور جہانگیر خان کو بازوؤں میں جگڑ لیا۔ چھوڑو ہم کو، ہم اس کتے کا زبان کھینچ لے گا۔ اس کا ہمت کیسے ہوا ہمارے گھر کی عورت کے بارے میں بکواس کرنے کا؟ نوریز خان نے ایک جھٹکے سے اپنی گن نکالی اور جہانگیر خان پر گولیوں کی بوچھار کر دی۔ سب لوگ جہانگیر خان کو چھوڑ کر اس سے دور بھاگے۔ نوریز خان اندھا دھند فائرنگ کر رہا تھا اور سب کو اپنی جان پیاری تھی۔ کچھ ہی لمحوں میں جہانگیر خان زمین پر بے جان پڑا تھا۔ گلریز خان آنکھیں پھاڑے سب دیکھ رہا تھا۔ اس نے کانپتے ہاتھوں سے اپنے آدمیوں کو اشارہ کیا، جنہوں نے آگے بڑھ کر نوریز خان کے ہاتھ سے گن چھینی۔ نوریز خان انہیں جھٹکتا ہوا لوگوں سے مخاطب ہوا، کیا تم لوگ کیوں ڈر رہے ہو؟ ہمارا بندوق سے گولی صرف ہمارا دشمن کے سینے پر چلتا ہے۔ لوگوں کو اس کی دماغی حالت پر شک ہوا اور سب مزید کوئی بات سنے بغیر ایک ایک کر کے وہاں سے نکل گئے۔ گلریز خان کو کوئی خاص افسوس نہیں ہوا تھا، وہ بھی تو یہی چاہتے تھے، مگر اچانک سب ہو جائے پر ابھی تک وہ اپنی جگہ پر ساکت بیٹھے تھے۔ 8 سالہ زرلش گل اپنی ماں کے ساتھ بیٹھی تھی۔ شام کو ہی آخری دیدار کے بعد گاؤں کے مردوں نے جہانگیر خان کو سپرد خاک کر دیا تھا۔ زرتاج گل کو اپنے شوہر کی میت پر رونے کا موقع بھی نہ ملا۔ وہ ابھی تک سکتے کی حالت میں تھی۔ گاؤں کی عورتوں کو بھی ان سے کوئی خاص ہمدردی نہ تھی۔ یہ ان وادیوں میں صدیوں سے ہوتا چلا آ رہا تھا۔ خون کا بدلہ خون ہی تھا اور اس پر کسی کو افسوس نہ ہوتا تھا۔ زرلش اپنے ننھے ہاتھوں کے ساتھ اپنی ماں کے چہرے سے بال ہٹا رہی تھی۔ مورے، وہ اپنی معصوم سی آواز میں اپنی ماں کو پکار رہی تھی کہ ماں میری طرف دیکھو، ماں مجھ سے بات کرو، ماں مجھے بھوک لگی ہے۔ مگر اس کی مورے دنیا جہاں سے بے خبر تھی جب اچانک رات کی اس پہر دروازے کے باہر ہلکی سی آہٹ ہوئی اور وہ چونک کر سیدھی ہوئی۔ اس نے اپنی بیٹی کو کمرے کے دروازے کے پیچھے چھپا دیا۔ باہر مت آنا جب تک میں نہ کھاؤں، ٹھیک ہے بچہ؟ زرلش نے معصومیت سے اس بات میں سر ہلایا۔ زرتاج گل کمرے سے باہر نکلی، جہاں ایک سایہ دیوار پھلانگ کر گھر میں داخل ہو چکا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ چیختی، سایہ تیزی سے اس کی طرف لپکا اور اسے دیوار کے ساتھ لگا کر اس کے منہ پر ہاتھ رکھ چکا تھا۔ صحن میں جلتے بلب کی مدھم روشنی میں زرتاج گل اس جنونی مرد کے آگے بے بس تھی۔ زرلش خوف سے کانپتے ہوئے باہر کا منظر دیکھ رہی تھی۔ اس کی نگاہوں میں اس شخص کا چہرہ سما گیا تھا۔ اس کی ماں کے ساتھ غلیظ حرکت کرنے کی جسارت کر رہا تھا۔ زرتاج گل نے دھکا دیتے اس شخص کو خود سے دور کیا اور ان کے چہرے کو
اس کے چہرے کو غور سے دیکھا۔ وہ نوریز خان تھا، جو جہانگیر خان کو موت کے گھاٹ اتارنے کے بعد اب بے دھڑک اس کے گھر کی عزت پر ہاتھ صاف کرنے آیا تھا۔ زرتاج گل کی سانسیں اکھڑی تھی، وہ بھاگتی ہوئی کمرے میں داخل ہوئی۔ اس سے پہلے کہ وہ دروازہ بند کرتی، نوریز خان نے اسے بالوں سے پکڑ کر کھینچا۔ وہ اپنا توازن برقرار نہ رکھ سکی اور صحن کے فرش پر ان کا سر اس زور سے ٹکرایا کہ ان کی آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا گیا اور ان کا وجود اگلے ہی پل ساکت ہو گیا۔ زرلش چیخی تھی۔ نوریز خان کو اس سب کی امید نہیں تھی۔ وہ لڑکھڑاتے قدموں سے پیچھے کی طرف بھاگا اور دیوار پھلانگ کر اندھیرے میں گم ہو گیا۔ زرلش کی چیخوں سے آس پاس کی گھروں کی عورتوں اور مرد جمع ہو گئے تھے۔ زرلش سے صورتحال پوچھی گئی مگر وہ سکتے میں جا چکی تھی۔ اس کی معصوم نگاہیں وہ سب دیکھ چکی تھی جو اس کی عمر سے بہت بڑھ کر تھا۔ اگلے روز زرلش کی ماں کو دفنا دیا گیا اور نوریز خان کے مکوہ چہرے کی حقیقت زرلش کی خاموشی میں دفن ہو گئی۔ زرلش کو پالنے کے لیے گاؤں کو کوئی بھی خاندان آگے نہیں بڑھا۔ جرگہ بیٹھا اور زرلش کی ماں کی موت کو ایک حادثہ قرار دیتے زرلش کو بنی کر دیا گیا۔ اس کا نکاح 11 سالہ زمان خان سے کروایا گیا اور اسے حویلی میں رہ کر زرمینہ بی بی کے حوالے کر دیا گیا۔ زرمینہ بی بی کا رویہ اس کے ساتھ بے حد سنگین تھا۔ وہ اس معصوم سی بچی کو اپنے بیٹے اور بہو کے قاتل کی بیٹی سمجھتی تھی۔ زرلش سے صبح سے شام تک کام کروائے جاتے۔ وہ ذرا سی غلطی ہونے پر سے 2 دن تک بھوکا رکھا جاتا۔ دن گزرتے گئے، زرلش اپنے دل میں اس خاندان کی نفرت لیے بڑی ہوتی گئی۔ اس کی بری آنکھیں، معصوم سی صورت اسے سب سے الگ بناتی تھی۔ وہ 20 سال کی ہو چکی تھی اور اپنی ماں کی طرح بے حد حسین تھی۔ اس کا حسن دن بدن بڑھتا جا رہا تھا۔ اس کا ذہن اب معصوم نہ رہا تھا۔ وہ ہر روز نئی ترکیبیں سوچتی اس حویلی کے لوگوں کی تکلیف پہنچانے کی، مگر ابھی تک وہ کسی ترکیب پر عمل نہ کر سکی تھی۔ وہ دن بھر کی تھکی ہاری اب رات کے 11 بجے اپنے کمرے سے باہر نکلی تھی۔ کل اس سے غلطی میں نمک تیز ہو گیا تھا جس سے زرمینہ بی بی نے اس کا ہاتھ جلا دیا تھا اور کل سے اسے کھانے کو کچھ نہ ملا تھا۔ اس کی اب حالت غیر ہو رہی تھی۔ اس نے دبے پاؤں کمرے سے نکل کر کچن کا رخ کیا۔ پوری حویلی پر خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ نوریز خان کی نظروں کے حصار میں وہ کب کی آ چکی تھی اور اب بس موقع کی تلاش میں تھا۔ وہ زنانہ حال میں بیٹھا وہ سگریٹ کے کش لگا رہا تھا جب اس کی نظر ہال کی باہر سے گزرتی زرلش پر پڑی۔ دوپٹہ گلے میں ڈالے ننگے پاؤں آس پاس نگاہ دراتی کچن کی جانب پڑ رہی تھی۔ ہال میں اندھیرا تھا اس لیے نوریز کو نہ دیکھ سکی، مگر نوریز کے چہرے پر خباثت بری مسکراہٹ ابھر آئی۔ کچھ لمحے توقف کے بعد وہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتا ہال سے نکل کر کچن کے دروازے پر جا کھڑا ہوا۔ زرلش اس کی طرف پیٹ کیے کھانا کھانے میں مصروف تھی۔ وہ بے حد بھوکی تھی اس لیے اس کا دھیان صرف کھانے پر تھا۔ نوریز خان آہستہ سے چلتا ہوا اس کے پیچھے جا کھڑا ہوا۔ وہ آنکھوں میں ہوس لیے اسے سر سے پاؤں تک گور رہا تھا۔ اسی ایک لمحے کے لیے بھی اسے خیال نہ آیا کہ اگر اس کی بیٹی ہوتی تو شاید آج وہ زرلش کی عمر کی ہوتی۔ اسے آگے بڑھ کر زرلش کے کندھوں پر ہاتھ رکھا۔ زرلش جو کھانے میں مصروف تھی ایک دم اچھلی۔ اس کا ہاتھ برتنوں میں لگا جو فرش پر گر چکے تھے۔ برتنوں کی آواز پر زرمینہ بی بی کے کمرے کی لائٹ آن ہوئی۔ نوریز نے ایک غصے بری نگاہ زرلش پر ڈالی جو خوف سے کھڑی کانپ رہی تھی اور اگلے لمحے وہاں سے نکل گیا۔ نوریز کے جاتے ہی زرمینہ بی بی کچن میں داخل ہوئی۔ انہوں نے نوریز کو جاتے ہوئے نہیں دیکھا تھا، وہ تو زرلش کو کچن میں کھڑا دیکھ کر آگ بگولا ہو گئی۔ انہوں نے آگے بڑھ کر زرلش کو بالوں سے پکڑ کر اس کا سر دیوار میں دے مارا۔ جب ہم نے تم کو منع کیا تھا کہ تم ہمارا اجازت کے بغیر ایک نوالہ بھی حلق سے نہیں اتارو گی تو پھر تم اتنی رات کو کس کی اجازت سے کچن میں داخل ہوئی؟ بہت شوق ہے نا چیزوں سے ٹکرانے کا، تو لو اب ہم تمہارا شوق پورا کرتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے زرلش کو پیچھے کی طرف دھکا دیا۔ وہ جو اپنا سر تھام رہی تھی اس کی کمر شیلف سے ٹکرائی اور اگلے لمحے وہ زمین پر بیٹھتی چلی گئی۔ اس کی کمر سے درد کی ٹھیسیں اٹھ رہی تھی اور سر سے خون بہہ رہا تھا اور اس کی چیخیں حویلی کی خاموشی میں گونج رہی تھی، مگر زرمینہ بی بی کو اس پر رحم نہ آیا۔ انہوں نے آگے بڑھ کر کانچ کا گلاس اٹھایا اور اس کے پاؤں پر دے مارا۔ آدھی رات کو حویلی کے کچن میں شور مچانے کا اب تمہارا شوق پورا ہوا؟ زرلش فرش پر گرتے ہوئے ہوش و حواس سے بیگانہ ہو گئی۔ زرمینہ بی بی اسے یوں ہی چھوڑ کر بڑبڑاتے ہوئے اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ ان کے جانے کے بعد حویلی کی ملازمت جو دن رات وہی رہتی تھی
भागती हुई किचन में दाखिल हुई। उसकी आंखें भीग गई थी। कोई इस हद तक जालिम कैसे हो सकता था? उसका दिल चाहा कि उस लड़की की किस्मत पर दहाड़े मार कर रोए। पुलिस ट्रेनिंग सेंटर में मामूल की चहल पहल थी। रेस में दौड़ते तो कभी दीवारों को फलांगते वो खूबरू नौजवान अपनी ट्रेनिंग के आखिरी दिनों में थे। वो भी उनके बीच भागता हुआ फिनिश लाइन पर पहुंचा था। फूली हुई सांसों के साथ वो पास पड़े बेंच पर बैठकर पानी पीने लगा। उसके चेहरे पर हल्की भूरी दाढ़ी, दिलकश गहरी सुरमई आंखें और सफेद रंगत उसे सबसे मुमताज बनाती थी। वो ट्रेनिंग सेंटर में सबसे ज्यादा खूबसूरत और खूबरू नौजवान था। आज उसका बचपन का ख्वाब पूरा हो गया। उसके बाबा हमेशा उसे इस मुकाम पर देखना चाहते थे। काश आज बाबा मेरे साथ होते तो मैंने मुझ पर फख्र होता। वो जेरे लब बड़बड़ाया। उसकी सुरमई आंखों में नमी उतर आई। शाम के साए गहरे हो रहे थे। वो सर झटकता हुआ उठा और अपने कमरे की जानिब बढ़ गया। जमान खान को इसके वालिदैन की मौत के बाद गुलरेज खान ने शहर भेज दिया था और उसे गांव के माहौल से दूर रखना चाहते थे। और आज 12 साल गुजरने के बाद वो इस मकाम तक पहुंच चुका था जहां उसके बाबा उसे देखना चाहते थे। वो पलटकर दोबारा कभी गांव नहीं गया था और हवेली में सबको मालूम था कि वो शहर में पढ़ता है, मगर क्या पढ़ता है और क्या बन रहा है ये कोई नहीं जानता था। चंद ही हफ्तों में जर्लिश के जख्म भर गए थे और फिर से उसके साथ वही जालिमाना सलूक किया जाने लगा। मगर अब उसका जब्त जवाब देता जा रहा था। वो अब अपनी तरकीबों पर अमल करने का पुख्ता इरादा बना चुकी थी। वो सुबह सवेरे ही उठकर हवेली की सफाई करने के बाद किचन में आ पहुंची। आज हवेली में मामूल की निस्बत ज्यादा चहल पहल थी। जरमीना बीबी की बेटी जरखला खानम हवेली में रहने के लिए आ रही थी। सुबह के 10 बज रहे थे और जर्लिश तकरीबन सारा इंतजाम मुकम्मल कर चुकी थी। थोड़ी देर बाद हवेली के मरकजी दरवाजे पर गाड़ी आकर रुकी। जरमीना बीबी मुलाजमाओं के साथ उनके इंतजार में खड़ी थी। जर्लिश भी किचन से निकलकर हॉल के दरवाजे पर खड़ी बाहर का मंजर देखने लगी। बड़ी सी चादर कंधों पर ओढ़े 35-36 साल वो औरत अपनी माँ के गले मिलते हुए मगरूराना अंदाज से मुलाजमाओं का जायजा ले रही थी। जरमीना बीबी उसे लेकर हवेली में अंदर दाखिल होने के लिए बढ़ी। जर्लिश ने फौरन पीछे हटकर रास्ता दिया। जरमीना बीबी के चेहरे पर जर्लिश को देखकर नागवारी फैल गई। उनके गुजर जाने के बाद हवेली की मुलाजमा जर्लिश के पास आई। बच्चा, अब तुमको और ज्यादा एहतियात बरतना होगा। जरखला खानम अपनी माँ से बढ़कर अक्कर वाला है। उनके सामने मुंह खोलने का मतलब अपना जबान कटवाना। मुलाजमा बात कहकर आगे बढ़ गई और जर्लिश के चेहरे पर नफरत के तासुरात गहरे हो गए। इससे पहले कि वो किसी की जुबान काटती उनकी सांसें उखाड़ दूंगी। वो जेरे लब बढ़ाती हुई अंदर की जानिब जाने के लिए बढ़ती जब उनकी नजर सामने से आते गुल जेब चचा पर पड़ी, जो हाथ में गमला उठाए अपने साथ छोटे से लड़के को हदायत दे रहे थे। बच्चा, तुमने इस पौधे का खास ख्याल रखना है और ध्यान रहे कि कोई बच्चा या बड़ा इसको जड़ी बूटियां समझकर इसको लेकर ना जाए। ये बहुत ही जहरीला है। तुम इसका हिफाजत करना। जब ये थोड़ा बड़ा होगा तो हम इसको काट कर सुखाने के बाद इसको दूसरा पौधों को जड़ों में डालेगा। और तुम देख रहा है सामने कैसा कीड़ा मकोड़ा हमारा सारा पादप पौधों को खा रहा है। या हम उनका वास्ता लाया है। कुलजेब चचा लड़के को साथ दिए आगे बढ़ गए थे। पीछे खड़ी जर्लिश के चेहरे पर कहर भरी मुस्कुराहट फैल गई। मुलाजमा की कही हुई बात सच साबित हुई। जरखला खानम ने चंद ही घंटों में पूरी हवेली का निजाम अपने हाथ में ले लिया था। खासतौर पर जर्लिश के साथ उनका रवैया नाकाबिले बर्दाश्त हद तक बुरा था। उन्होंने सारा दिन जर्लिश को सुकून का सांस नहीं लेने दिया था। जरा सी किसी काम में देर हो जाती तो उसे बालों से पकड़ कर खींचती, तो कभी उसका चेहरा अपने हाथों में दबोच लेती। रात के 11 बज चुके थे और अब जाकर सबके सोने के बाद जर्लिश अपने कमरे में आई थी। वो आईने के सामने खड़ी अपना चेहरा देख रही थी। उसके चेहरे पर जा बजा नाखूनों के निशान थे। कहीं कहीं से तो खून रिसने के बाद जम चुका था। वो रोई सी अपना चेहरा साफ कर रही थी। उसकी आंखों से मुसलसल आंसू बह रहे थे। अब मजीद वो इन सफाक और बेरहम कातिलों को अपनी आंखों के सामने नहीं देख सकती थी। वो दबे पांव चलती अपने कमरे से बाहर निकली। उसके हाथ में टॉर्च थी जिसकी हल्की सी रोशनी के सहारे वो आगे बढ़ती जा रही थी। हॉल से निकलने के बाद वो गार्डन की तरफ बढ़ी। बस वो पौधा उसके हाथ लग जाता, आगे का काम उसके लिए बहुत आसान था। वो भागती हुई सारे गमलों को देख रही थी। आखिर उसकी नजर कोने में रखे गमले पर पड़ी। वो एक ही लम्हे में पहचान गई थी कि ये वही पौधा है।
اس نے آگے بڑھ کر پورے کا پورا پودا گملے سے اکھاڑ دیا اور بھاگتی ہوئی واپس حویلی میں داخل ہوئی۔ اس کی سانسیں پھولی ہوئی تھی اور جسم بے تحاشا کانپ رہا تھا۔ دل میں ایک خوف تھا کہ اگر کسی نے دیکھ لیا تو وہ جان سے جائے گی۔ بالآخر وہ سیڑھیاں چڑھتی ہوئی اپنے کمرے تک پہنچی۔ دروازہ لاک کرتے ہوئے اپنی سانسیں سنبھالتی وہیں بیٹھ گئی۔ اگلی صبح معمول کے مطابق وہ کچن سنبھال چکی تھی۔ سب کے اٹھنے سے پہلے ہی اس جڑی بوٹی کو کچن میں چھپا چکی تھی۔ اب وہ بس ایک موقع کی تلاش میں تھی۔ ناشتے کے بعد زرمینہ بی بی حویلی سے باہر چلی گئی۔ گاؤں میں کسی کے گھر بیٹی ہوئی تھی اور زرمینہ بی بی کو ہر بات دعائیں دینے کے لیے بلایا جاتا تھا تاکہ ان کی بیٹیاں بھی بڑی ہو کر زرمینہ بی بی کی طرح حویلی کی ملکہ بنے۔ زرخلا خانم زردش کو قہوہ بنانے کا حکم دے کر لاؤنج میں آ گئی تھی۔ زردش قہوہ بنانے کے بعد ان کے پاس لے آئی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ کپ اٹھاتی زردش نے ٹرے ان کی جانب جھکا دی۔ گرم قہوے کا کپ ان کے اوپر گرنے کی دیر تھی کہ وہ ایک جھٹکے سے چیختی ہوئی اٹھی اور اگلی لمحے زردش کے چہرے پر زناٹے دار تھپڑ پڑا تھا۔ اندھی ہو تم؟ دکھائی نہیں دیتا؟ ابھی تک تمہیں کام کرنے کا سلیقہ نہیں آیا؟ مگر ان کا غصہ اس پر کم نہ ہوا۔ وہ زردش کو کھینچتے ہوئے کچن میں لے گئی۔ چولہے کی آنچ فل کر کے پانی چولہے پر چڑھایا تھا۔ ساتھ وہ سختی سے زردش کا بازو دبوچے کھڑی تھی۔ حویلی کے ملازمائیں آنے والے لمحوں کا سوچ کر تھڑ تھڑ کانپ رہی تھی کہ زردش چہرے پر سختی لیے آنے والے درد کو برداشت کرنے کی ہمت جمع کر رہی تھی۔ تھوڑی ہی دیر میں پانی ابلنے لگا۔ زرخلا خانم نے اس کے دونوں ہاتھ آگے کی اور ابلتے ہوئے پانی کی کیتلی اٹھا کر زردش کی ہاتھوں پر انڈیری۔ زردش نے سختی سے اپنے ہونٹوں کو بیچ کر اپنی چیخوں کو دبایا۔ وہ ان کے سامنے مزید کمزور نہیں پڑنا چاہتی تھی۔ درد کی شدت سے اس کا چہرہ سرخ پڑ گیا تھا اور آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ تمہیں ابھی تک ان ہاتھوں سے کام کرنا نہیں آیا نا؟ تو ٹھیک ہے، میں تمہیں کچھ دنوں کے لیے کام کرنے سے نجات دلاتی ہوں۔ پانی انڈیلنے کے بعد اس کے ہاتھوں کو مسلتے ہوئے ایک ایک لفظ چبا چبا کر بول رہی تھی۔ اب جا کر ان کے دل کو ٹھنڈک اتری تھی۔ پھر وہ دوسری ملازمہ کو قہوہ بنانے کا حکم دیتی کچن سے باہر نکل گئی۔ زردش درد اور جلن کی شدت کو برداشت کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس کے لبوں سے ایک سسکی نکلی۔ ملازمہ قہوے کا پانی چڑھانے کے بعد مخصوص قہوے کے لیے پتے پانی میں ڈال چکی تھی اور زردش کو دیکھ کر انہوں نے اسے پاس پڑی چیئر پر بٹھایا اور خود اس کے ہاتھوں کے چھالوں پر لگانے کے لیے کریم لینے چلی گئی۔ ان کے کچن سے نکلنے کے بعد زردش نے فوراً اٹھ کر اپنے زخمی ہاتھوں سے وہ جڑی بوٹیاں نکالی اور اس کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے قہوے کے ابلتے پانی میں ڈال دیے تھے۔ اسے اتنی شدید نفرت ہو رہی تھی کہ وہ سارے کے سارے زہریلے پودے کے ٹکڑے کر کے قہوے میں ڈال چکی تھی۔ اس کے ہاتھوں سے اب خون رسنے لگا تھا۔ وہ ملازمہ کے آنے سے پہلے واپس چیئر پر بیٹھ گئی۔ ملازمہ نے کچن میں آ کر کریم زردش کے پاس رکھی۔ زرخلا خانم کو قہوہ دے کر آتا ہے، اس کے بعد تمہارے زخموں پر مرہم لگائے گا۔ زردش نے خاموشی سے اسبات میں سر ہلا دیا۔ ملازمہ قہوہ کپ میں انڈیل کر ڈش اٹھا کر کچن سے باہر نکل گئی۔ زرخلا خانم شان بے نیازی سے صوفے پر ٹانگ چڑھائی بیٹھی تھی۔ زرخلا قہوہ اس کے سامنے رکھ چکی تھی۔ زرخلا خانم نے ہاتھ اٹھا کر اسے جانے کا اشارہ کیا۔ ملازمہ الٹے قدموں ہاتھ باندھے واپس کچن میں چلی آئی اور زردش کے پاس بیٹھ کر اس کے زخمی ہاتھوں پر مرہم لگانے لگی۔ زردش کا خیال تھا کہ زہر اپنا اثر چھڑے گا تو اس پر الزام آ جائے گا، اس لیے اس نے یہ سارا پلان ترتیب دیا تھا۔ زرخلا خانم قہوے کی چسکیاں لے رہی تھی۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ ان کی رگوں میں زہر اتر رہا ہے، ایسا زہر جس کی پہچان بھی نہیں ہوتی، اور انسان کچھ لمحوں میں نہیں بلکہ گھنٹوں میں ہی تڑپ کر مر جاتا ہے۔ زرخلا خانم کو قہوہ پیے 2 گھنٹے گزر چکے تھے۔ زردش مایوس ہو چکی تھی۔ اسے محسوس ہو رہا تھا کہ اس نے بلا وجہ اتنی تکلیف اٹھائی۔ اسے اپنا منصوبہ خاک میں ملتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ زرخلا خانم بظاہر سب کے سامنے نارمل تھی، مگر انہیں اپنے سینے میں شدید جلن کا احساس ہو رہا تھا۔ ہر 2 سیکنڈ کے بعد ان کی سانسیں جیسے اٹکتی اور پھر سے بحال ہو جاتی۔ 3 گھنٹوں بعد ان کا جسم بخار میں تپنے لگا۔ انہیں اپنے جسم کی ساری رگیں کھینچتی ہوئی محسوس ہوئی۔ وہ لاؤنج سے اٹھ کر کمرے کی طرف جانے لگی۔ اسی لمحے زردش صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے اپنے کمرے سے باہر نکلی۔ زرخلا خانم چکرا کر فرش پر گر پڑی۔ ملازمہ بھاگتی ہوئی ان تک پہنچی تو ان کا بخار سے تپتا جسم محسوس کر کے وہ حویلی کے باقی ملازمین کو آوازیں دینے لگی۔
जरलिश होंठों पर दिलफरेब मुस्कुराहट लिए सीढ़ियों पर खड़ी सारा मंजर देख रही थी। अगली चंद घंटों में जरखला खानम की हालत खैर हो गई। जरमीना बीबी, नौरेज खान, गुलरेज खान सबके सब हॉल में जमा हो चुके थे। जरखला खानम को उठाकर सोफे पर लिटा दिया गया। डॉक्टर को बुलाया गया, मगर वो जहर ऐसा था कि ऊपरी निशान भी नहीं छोड़ता था और रगों से जान भी खींच लेता था। डॉक्टर को भी समझ ना आया कि क्या हो रहा है। गुलरेज खान और नौरेज खान डॉक्टर पर चीख रहे थे, मगर डॉक्टर भी बेबस था। जरखला खानम की आंखें उबल कर बाहर आ गई थी। उनका जिस्म मुसलसल झटके खा रहा था, मगर उनकी जान नहीं निकल रही थी। बल आखिर 5 घंटे तरपा तरपा कर जहर ने उनके जिस्म से खून का एक एक कतरा निचोड़ दिया था और मरते वक्त उनके चेहरे पर शदीद तकलीफ के आसार थे। सबके सब मुलाजमीन खौफ के मारे दुबके खड़े थे। किसी ने भी इतनी दर्दनाक मौत नहीं देखी थी। जरमीना बीबी अपनी बेटी को नहीं बचा सकी थी। बहुत तहकीक के बाद भी उनकी मौत की वजह सामने न आ सकी। सिर्फ गुलजेब चाचा और जरलिश जानते थे। जरलिश बर्दे की आग में खामोश थी और गुलजेब चाचा के होंठों पर गुलरेज खान और नूरेज खान के खौफ ने चुप की मोहर डाल दी थी। जमान खान तक खबर पहुंचाएगी। उसने बरसों बाद उस गांव के में कदम रखा। दफन तदफीन के बाद हवेली में सोग का माहौल था। यूं ही 2 दिन गुजर गए। जरमीना बीबी अपने कमरे तक महदूद हो गई थी। मुलाजमा उनके कमरे में ही उन्हें खाना दिया थी, मगर वो ना खाती और फिर वैसे ही वापस उठा लाती। जमान खान को सारे मामले की कुछ खास समझ नहीं आई थी, मगर वो बस खामोश था, जिसे उसका हवेली के लोगों से कोई ताल्लुक ही ना हो। रात के 12 बज रहे थे। जमान खान 2 दिन से भूखा था। वो दबे पांव चलता हुआ जनाना हिस्से में दाखिल हुआ और किचन की तरफ बढ़ने लगा। जब सीढ़ियों पर हल्की सी रोशनी में बैठी लड़की पर उसकी नजर पड़ी। दिन और रात के अब हवेली पर जरलिश का राज होता था और जरमीना बीवी अपने कमरे से बाहर न निकलती और हवेली की मुलाजमा भी काम निपटाने के बाद अपने क्वार्टर में चली जाती। जरलिश आराम से खाती पीती और सुकून की सांस लेती। अभी भी वो सीढ़ियों पर बैठी अपने हाथों पर मरहम लगा रही थी। उसके हाथों के छाले अब कम हो गए थे, मगर जख्म अभी तक नहीं बढ़े थे। जमान खान चलता हुआ उसके पास आया। जरलिश ने निगाह उठाकर देखा और एकदम से अपने सामने अनजान चेहरा देख उठकर खड़ी हुई। "क- कौन है आप? और यहाँ क्या कर रहे हैं?" जमान खान ने उसे इस कदर घबराता देखकर वजाहत की। "अरे आराम से, इतना डरने की क्या जरूरत है? मैं जमान खान हूँ, इस हवेली का फर्द ही हूँ। तुम जरलिश?" उसके सरापे में खोया खोया सा पूछ रहा था। वो तो भूल ही गया था कि इस हवेली की एक लड़की उसके निकाह में भी है। जरलिश के जहन में माजी की झलकियां उभरी। जरलिश खान बिनते जहांगीर खान, आपको जमान खान बिनते सरमत खान। उसके कानों में निकाह के अल्फाज गूंजे और जेर बड़बड़ाए। जमान खान?" कुछ देर यूं ही वो हैरानी से एक दूसरे को देखते रहे। फिर जमान ने होश में आते उसके हाथों को देखा और आगे बढ़कर उसके हाथों को छुआ। "ये क्या हुआ तुम्हारे हाथों को? जले हुए हैं, ये कैसे हुआ?" जरलिश एकदम घबरा कर पीछे हटी। "कुछ नहीं, ये पानी गर्म गिरा था मेरे हाथों पर।" "एक हाथ पर पानी गिरता है, दूसरे पर साथ कैसे गिर गया?" जमान के लहजे में परेशानी थी। वो लड़की सीधी इसके दिल में उतर गई थी। उसके खौफ से भरी बुरी आंखों में जमान का दिल धड़का गई थी। जरलिश ने जवाब दिए बगैर मरहम का सामान समेटा और सीढ़ियां चढ़ती ऊपर अपने कमरे में जाकर बंद हो गई और कमरा लॉक करके उसने अपनी सांसों को बहाल किया। पहली बार उसने किसी के लहजे में अपने लिए इस कदर परेशानी देखी थी, मगर वो खौफजदा थी कि कहीं वो भी इस हवेली के बाकी मर्दों जैसा ना हो। जरलिश के जाने के बाद जुमान बहुत देर तक वहां खड़ा रहा। वो हैरत की इंतहा पर था और समझने की कोशिश कर रहा था कि आखिर इस हवेली में हो क्या रहा है। जब वो इस हवेली से गया था, तब वो निकाह का मतलब समझता था और ना ही बनी का, और आज वो हैरत के समंदरों में डूबा खड़ा था। अगले चंद दिनों में जमान खान हवेली के मुलाजमीन से हर तरह की पूछ तूछ कर चुका था। खास तौर पर हवेली में 24 घंटे मौजूद रहने वाली मुलाजमा से जरलिश के बारे में पूछा था, और जो कुछ उसे बताया गया उसे अपनी दादी और इस हवेली के लोगों से शदीद नफरत हुई। दिन गुजरते गए। अब अक्सर रातों को जमान जरलिश के पास चला था। जरलिश भी उसके साथ खुद को महफूज महसूस करने लगी थी। उन दोनों के दिल खामोशी से एक दूसरे की मोहब्बत में धड़कने लगे। जमान खान गुलरेज खान से बात करने का इरादा कर चुका था कि वनी के नाम पर उस मासूम लड़की ने जितने जुल्म सहे थे वो सह लिए। अब अपनी बीवी को अपने साथ वो शहर लेकर चला जाएगा। जरलिश खुद भी सारी हकीकत से बता चुकी थी। उसके आंसू जुमान के दिल पर गिरते थे। वो आज शाम
गुलरेज खान से बात करने का पुख्ता इरादा खैर कर चुका था। वो रात को देर तक जैलिश के साथ बैठा रहा, इसलिए सुबह देर तक सोता रहा। 10 बजे रहे थे और वो अभी तक सो रहा था जब नुरेज खान ने आकर उसे उठाया। जमान बच्चा उठ जाओ, कब तक सोएगा? आज तुमने हमारा साथ जमीनों पर चलना है। जब तुम इस हवेली से गया था तब तुम बहुत छोटा था। अब हम चाहता है कि तुम भी देखो कि तुम कितना जमीनों का मालिक है। वो ऐसे सीना फैलाकर उसे बता रहे थे जैसे जमीनों जायदादों का मालिक होना सबसे बड़ा कमाल हो। जमान खान उठकर बैठ गया। उसके जाने का इरादा नहीं था, मगर फिर कुछ सोचकर उनके साथ चलने को तैयार हो गया। वो सोच रहा था कि वो अपने चाचा को पहले एतमाद में लेकर फिर गुलरेज खान से बात करेगा। नाश्ता करने के बाद वो तैयार होकर उनके साथ हवेली से बाहर निकल गया। जरमीना बीवी आहिस्ता आहिस्ता सब में से बाहर निकल आई थी और अब फिर से वो हवेली में उनकी जारहाना हुकूमत का राज था। जल्दिश की जान फिर से सूली पर अटक गई थी। उसने अभी तक जमान को नहीं बताया था कि उसके चचा नुरेज खान की वजह से उसकी माँ अपनी जान से हाथ धो बैठी थी और वो खुद इस हवेली के लोगों से बदला लेने के लिए किस हद तक तड़प रही है। नुरेज खान पगडंडियों पर चलते हुए हाथ के इशारे से जवान खान को बता रहा था कि सारी जमीनें हमारी हैं। वो बड़ी फखर से ये सब बता रहे थे और जमान अपनी ही सोचों में उलझा बस सर हिला रहा था। नुरेज खान ने एक नजर जुमान खान के चेहरे पर डाली, जो हाथ बांधे खड़ा जमीनों को देखते हुए किसी गहरी सोच में उलझा हुआ था। ओ खाना खराब, हमको अभी याद आया, हमने तो गांव का एक आदमी से मिलना था। वो अपना हाथ सर पर मारते हुए अचानक ही बोले थे। जमान ने उनकी तरफ देखा। जमान बच्चा, तुम इधर ही रुको, वो तुम सामने हमारा डेरा है, तुम उधर चला जाओ, हम बस 2 घंटों में वापस आता है, फिर हम तुमको पूरा वादी घुमाने ले जाएगा। जमान ने मुस्कुराकर इस बात में सर हिलाया। ठीक है चाचा, मैं आपका इंतजार करूंगा। जरूर बच्चा, हम बस 2 घंटों में वापस आता है। वो जमान का माथा चूमते हुए उसकी आंखों से दूर होते गए और पगडंडियों से निकलकर गाड़ी में बैठते उन्होंने जमान की तरफ देखा और हाथ हिलाया। जमान भी उन्हें ही देख रहा था, उसने भी बदले में हाथ हिलाया। अगले लम्हे गाड़ी वहां से निकल गई और दूर होते हुए आंखों से ओझल हो गई। जमान गहरी सांस भरते वापस पलटा और छोटे छोटे कदम उठाता डेरे की जाने पड़ने लगा। निगाहों में कल रात का मंजर घूम रहा था जब बादलों के गरजने के खौफ से जर्लिश ने सहम कर उसके सामने अपना चेहरा छुपाया था। जमान दिलकश मुस्कुराहट चेहरे पर सजाए डेरे के करीब पहुंचा ही था कि सपने पीछे किसी के कदमों की आहट सुनाई दी। वो एकदम से पलटा था जब सामने मौजूद नकाबपोश शख्स ने उसके कंधे पर खंजर घोंप दिया। जबान एकदम लड़खड़ाया, मगर अगले ही लम्हे संभलते उस 3 नकाबपोश अफराद से उलझ पड़ा जिसे जान से मारने की कोशिश में थे। मगर वो नहीं जानते थे कि जमान खान एक पुलिस ऑफिसर है। इन जैसे सफाक दरिंदों से लड़ना उसकी जॉब का हिस्सा था। थोड़ी ही देर में जमान उनमें से 2 पर उन्हीं के खंजरों से वार करता उन्हें मौत के घाट उतार चुका था। तीसरे शख्स की आंखों में अब खौफ था। वो इस वादी के सबसे ताकतवर लोग थे और जमान ने कितनी आसानी से उन्हें ढेर कर दिया था। इससे पहले कि वो भागता, जमान खान ने उसे गिरेबान से पकड़ कर खींचा और उसके हाथ से चाकू छीनते हुए उसकी गर्दन पर रखा। मुझे बताओ, कौन हो तुम लोग और मुझे क्यों मारना चाहते हो? मौत को अपनी आंखों के सामने देखकर उस शख्स ने अपनी जुबान खोल दी। हमको माफ कर दो, हमारा तुम्हारा साथ कोई दुश्मन नहीं है। हम तो नुरेज खान के हुक्म पर तुमको खत्म करने आया था। जमान खान को लगा जैसे किसी ने आसमान उसके सर पर गिरा दिया हो। क्या बकवास कर रहे हो? तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे चचा पर इतना बड़ा इल्जाम लगाने की? जमान खान ने दहाड़ते हुए इस आदमी की गर्दन पर अपनी गिरफ्त मजबूत की। हम हमारा यकीन करो जमान, हम सोच बोल रहा है, हमको हमारा मरा हुआ माँ का कसम, हम सच बोल रहा है। जमान खान जानता था कि इस वादी के लोग कितने भी संदिल क्यों ना हो, लेकिन कभी भी अपनी माँ की झूठी कसम नहीं खाते थे। उसने एक झटके से उस आदमी को धक्का देकर गिराया और आगे बढ़कर उसका मुंह अपने हाथों में दबोच लिया। मुझे सब कुछ सच बता, क्यों? आखिर नुरेज खान मेरे साथ ऐसा क्यों करेगा? हम बताता है। अदा, नुरेज खान को नजर तुम्हारा जमीनों और जायदाद पर है। उसने ही तुम्हारा माँ, बाबा और माँ को जान से मरवाया था ताकि उनका सारा जायदाद उनके हाथ आ जाए। उसके बाद उनका नजर तुम पर था, मगर गुलरेज साई ने तुमको शहर बेच दिया और अब तुम इतने सालों बाद वापस लौटा है। तो नुरेज खान ने इस मौका को जाया नहीं करना चाहता था, इसलिए उन्होंने हमको बेचा तुमको मारने के वास्ते, ताकि वो गुलरेज खान की जायदाद को इकलौता वारिस रह जाए। जमान खान के कानों में धमाके हो रहे थे।
वो लड़खड़ा कर वहीं बैठ गया। वो सोच भी नहीं सकता था कि उसका चचा इस हद तक गिर सकता था। तो यानी जहांगीर खान को उसने बिला वजह ही मारा था। वो सब इल्जाम था उस पर। जी जी जमान नदा, जहांगीर खान बेकसूर था। उसने नोरेज खान से ने पुराना दुश्मनी निकाला था, और मेरे बाबा और अम्मा को मारने में तुम लोग शामिल थे। जमान खान एकदम सीधा होता दहाड़ा, अदा अदा, हमारा बात सुनो, हम बहुत शर्मिंदा हैं, हमको माफ। इससे पहले कि उसकी बात मुकम्मल होती, जुमान खान ने उसकी टांग पे खंजर घोंपा। तुम्हें मुआफ़ी सिर्फ एक सूरत में मिलेगी, कि तुम जिरगे में नोरेज़ खान की सारी हकीकत सबके सामने रखोगे। और अगर तुमने कोई चालाकी करने की कोशिश की कि तुम मुझे अभी जानते नहीं हो, ऐसा हाल करूंगा कि ना जिंदा में रहोगे और ना ही मर सकोगे। सलमान खान के लहजे में कुछ ऐसा था कि वो शख्स फौरन मान गया। बाकी की लाशों को ठिकाने लगाने के बाद सलमान खान उसे लेकर एक वीरान मुकाम पर तक पहुंचा। उसे दरख्त से बांध दिया। कल तक तुम यहाँ से बंधे रहोगे। फिर उसके मुंह और हाथों और पाँवों को बांधने के बाद वो तेज तेज कदम उठाता हवेली की जाने पड़ गया। नूरेज खान टांग पर टांग जमाए हवेली में बैठा था। वो बेचैनी से अपने बंदों की तरफ से खबर का मुंतजर था, मगर उसके चेहरे पर सुकून था, जैसे उसे यकीन हो कि वो लोग जमान खान को जरूर खत्म कर देंगे। जमान खान हवेली में दाखिल हुआ। सामने नूरेज खान को बैठा देख उसकी आंखों में नफरत और गुस्सा उभरा था। जैसे ही नूरेज खान की उस पर नजर पड़ी, तो उसने अपने चेहरे के तासुरात बदले और चेहरे पर जबरदस्ती मुस्कुराहट सजाए आगे बढ़ा। चाचा, मैंने आपको कितना इंतजार किया, आप आए ही नहीं, तो मैं वापस लौट आया। नूरेज खान के चेहरे की हवाइयां उड़ी हुई थी, मगर जुमान खान के अंदाज से लग रहा था जैसे कुछ भी ना हुआ हो। उन्होंने खुद को संभाला। अरे हाँ जमान बच्चा, वो हमारा उस आदमी से मुलाकात में बहुत वक्त लग गया, तुम तो हमारा जहन से ही निकल गया। जमान खान ने होंठों से मुस्कुराहट सजाई। कोई बात नहीं चाचा, मैं अब थक गया हूँ, अपने कमरे में आराम करूंगा। जमान खान ने कहता हुआ सीढ़ियां फलांगता नजरों से ओझल हो गया। नूरेज खान ने गहरी सांस भरी, मगर अभी तक सब कुछ उसकी समझ से बाहर था। वो हवेली से बाहर निकला। चंद ही मिनटों में वो डेरे पर था, मगर उसे वहां किसी भी किस्म के कोई निशानात ना मिले। ये खबीस का बच्चा किधर रह गया? हमने बोला भी था कि आज काम हो जाना चाहिए। वो परेशानी से अपनी पेशानी मसलता वापस गाड़ी में आ बैठा और गाड़ी का रुख वापस हवेली की तरफ मोड़ दिया। कमरे में बंद होने के बाद जमान खान की आंख से एक आंसू निकलकर खामोशी से उसकी गाल पर बह गया। वो सोच भी नहीं सकता था कि इस हवेली के लोग इस कदर जालिम हो सकते हैं। वो बेचैनी से रात के 11 बजने का इंतजार कर रहा था। उन लम्हों में से सुकून सिर्फ जर्निश के साथ ही मिल सकता था। रात ढलते ही जमान अपने कमरे से निकलकर जनाना हिस्से में आया, जहाँ हाल में मदम सी रोशनी में जर्निश पहले से बैठी थी और उसका इंतजार कर रही थी। वो सोच चुकी थी कि आज वो जमान को उसके चाचा की सारी हकीकत बता देगी, और ये भी कि जब तक नूरेज खान को अपने सामने तरकता हुआ नहीं देख लेती, उसे सुकून नहीं मिलेगा। जर्दिश को दूर देखकर ही जुबान खान की आंखों में सुकून उतरा था। वो बोझल कदमों के साथ चलता हुआ चुपचाप उसके पास आ बैठा। उसे खामोश देखकर जर्दिश को कुछ अजीब लगा। क्या बात है जमान, आप ठीक तो हैं? जर्दिश के लहजे में फिक्र थी। जमान ने अपनी आंखों को मसला और जर्दिश की तरफ झुकते हुए उसके कंधों पर सर रख दिया। जर्दिश की धड़कनें बेतरतीब हुई, मगर इस वक्त जमान की हालत ऐसी नहीं थी कि उसे पीछे हटने का कहती। उसे बहुत टूटा और थका हुआ वो लग रहा था। जर्दिश, मुझे माफ कर दो। मेरे खानदान की वजह से तुम आज तक इस गुनाह की सजा भुगतती आई हो, जिसे जिसमें ना तुम्हारे खानदान कोई कोई कसूर था। काश मैंने कभी पलट कर देखा होता, तुम इतनी तकलीफ सहती रही, इतने जुल्म कैसे बर्दाश्त कर ले तुमने? हाँ, इतनी हिम्मत कैसा ही तुम्हारे अंदर? जवान की आवाज पीक चुकी थी। हिम्मत उसे रात आ गई थी जब मैंने नूरेज खान को अपनी बेबस माँ पर चिपटते देखा था। उसी रात 8 साल की बच्ची में वो हिम्मत आ गई थी कि मैंने बदला लेने का फैसला किया। हर जुल्म और सितम ने मेरे दिल में इस बदले की आग को भड़काया, इसलिए सब बर्दाश्त करती गई। जल्लिश न जाने क्या क्या बोल रही थी, मगर जमान तो पहले अल्फाज पर ही अटक गया। वो एकदम से सीधा हुआ। क्या मतलब? क्या किया था चाचा ने तुम्हारी माँ के साथ? जल्लिश की निगाहों में उस रात का मंजर घूम गया। फिर उसने हिचकियों समेत उस रात की दास्तान जमान को सुना दी। हर गुजरते लम्हे के साथ जमान खान का दिल चाह रहा था कि जमीन फटे और वो इसमें समा जाए। वो जल्लिश से नजरें नहीं मिला पा रहा था। जमान खान अपने आंसू और गुस्सा छुपाने की कोशिश कर रहा था। जल्लिश उसे निगाहें चुराते देख आगे बढ़ी और उसके सीने से जा लगी। आप खुद को कसूरवार मत समझे,
آپ تو میرے سائبان ہیں۔ جب سے آپ آئے ہیں مجھے اب کسی زخم میں تکلیف محسوس نہیں ہوتی ہے۔ آپ سے مل کر میں نے جانا ہے کہ مرد اچھے بھی ہوتے ہیں۔ زمان نے اسے اپنی باہوں میں بھیج لیا۔ آج کے بعد کوئی تمہیں زخم نہیں دے گا، یہ میرا وعدہ ہے تم سے۔ اگلی صبح زمان خان کے حکم پر جرگہ بٹھایا گیا۔ وہ نوریز خان کو وادی کے سب لوگوں کے سامنے عبرت کا نشان بنانا چاہتا تھا۔ نوریز خان تھوڑا پریشان تھا مگر مطمئن تھا۔ چند دن پہلے زمان خان نے اس سے ذکر کیا تھا کہ اس وادی کے لوگوں کو ضروری سہولیات کی فراہمی کرنا چاہتا ہے۔ نوریز خان سوچ رہا تھا کہ اسی سلسلے میں اس سے جرگہ بلایا ہوگا۔ جرگے میں سب لوگ جمع ہو چکے تھے۔ سردار گلریز خان ہمیشہ کی طرح اپنے مخصوص انداز میں بیٹھے تھے۔ ان کے چہرے کی جھڑیوں میں اضافہ ہو چکا تھا مگر آج بھی ان کے چہرے پر بلا کی سختی تھی۔ سب لوگ زمان خان کا انتظار کر رہے تھے جس کے حکم پر جرگہ بلایا گیا تھا۔ زمان خان نے آتے ایک رخت نگاہ نوریز خان پر ڈالی جو شان بے نیازی سے بیٹھا تھا اور چلتا ہوا اپنی نشست پر بیٹھ گیا۔ گلریز خان کی آواز نے خاموشی کو توڑا۔ زمان بچے کچھ بولو بھی، ہم کب سے تمہارا انتظار کر رہا ہے اور تم خاموشی سے آ کر بیٹھ گیا ہے۔ زمان خان مسلسل آنکھوں میں نفرت لیے نوریز خان پر نظریں جمائے بیٹھا تھا۔ آج میں نہیں بولوں گا، آج نوریز خان بولے گا۔ اس کو اپنے ہر جرم کا اعتراف کرنا ہوگا۔ آج یہاں سب کے سامنے نوریز خان، جو کہ زمان خان کی نظروں کو سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا، ایک دم چونک کر سیدھا ہوا۔ کیا کہہ رہے ہو تم؟ زمان خان، صاف لفظوں میں بات کرو۔ کون سا جرم، کون سا اعتراف؟ جرگے میں موجود لوگ نہ سمجھی سے بھی کبھی زمان خان کو دیکھ رہے تھے اور کبھی نوریز خان کو۔ ایک دم سے زمان خان کی آواز اونچی ہوئی۔ بے قصور ہونے کا ناٹک کرنا بند کر دو اب نوریز خان، اور اعتراف کرو کہ میرے ماں باپ کی موت ایک حادثہ یا جہانگیر کی موت کی سازش نہیں تھی، بلکہ تم نے انہیں مروایا تھا۔ اعتراف کرو اس بات کا کہ جہانگیر کو تم نے محض اپنے حسد اور جلن کی بھین چڑھایا، اور اعتراف کرو اس بات کا کہ اس کی بیوی گل پر تمہاری نظر تھی اور اس رات تمہاری وجہ سے وہ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھی تھی۔ زمان خان غصے سے چلا رہا تھا۔ نوریز خان اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ کیا بکواس کر رہا ہے تم؟ زبان سنبھال کر بات کرو زمان خان، اور اپنا حد میں رہو۔ مت بولو کہ ہم تمہارا چچا ہے۔ زمان خان بھی اٹھ کھڑا ہوا۔ لعنت بھیجتا ہوں میں ایسے رشتوں پر، ایسے لالچ کے اندھے چچا پر جس نے مجھے یتیم کیا صرف اور صرف جائیداد کے لالچ کے۔ نوریز خان اور زمان خان آنکھوں میں نفرت لیے ایک دوسرے کے روبرو تھے۔ جرگے میں موجود سب لوگ اپنی جگہ سے اٹھ کھڑے ہوئے۔ گلریز خان کی کرخت آواز سب کے کانوں میں پڑی تھی۔ زمان خان، تم یہ کس انداز میں اپنے چچا سے بات کر رہا ہے؟ تم جانتا بھی ہے کہ تم کیا بول رہا ہے؟ میں اچھی طرح جانتا ہوں داجی کہ میں کیا بول رہا ہوں۔ آپ لوگوں کی آنکھوں پر پٹی بندھی ہوئی ہے۔ اس شخص نے تو مجھے بھی جان سے مارنے کی کوشش کی تاکہ آپ کی جائیداد کا یہ اکلوتا وارث رہ جائے۔ نوریز خان کی آنکھوں میں سامنے ایک لمحے کے لیے اندھیرا چھایا تھا، پھر اس نے خود کو سنبھالا۔ تم کو لگتا ہے کہ تم کچھ بھی بولے گا اور سب تمہارے بات پر یقین کر لے گا؟ کیا ثبوت ہے تمہارے پاس کہ سب ہم نے کیا ہے؟ گلریز خان جو کہ آنکھیں پھاڑے ان سب کو دیکھ رہے تھے، زمان خان سے مخاطب ہوئے۔ نوریز خان، ٹھیک کہہ رہا ہے زمان خان، اگر تمہارے پاس کوئی ثبوت، کوئی گواہ نہیں تو تم جانتا ہے کہ اس الزام کا کیا سزا ہوگا۔ زمان خان طنزیہ ہنسی ہنسا۔ میں جانتا ہوں داجی، بہت اچھے سے جانتا ہوں۔ اس جرگے میں جہاں کبھی کسی کو انصاف نہیں ملا، وہ آج گواہ کو اپنے ساتھ آیا۔ گلشیر خان، زمان خان نے دہاڑتے اس شخص کو پکارا تھا جسے وہ کل باندھ کر گیا تھا۔ گلشیر خان لنگڑاتا ہوا درختوں کی اوٹ سے باہر نکلا۔ اسے دیکھ کر نوریز خان کے چہرے کی ہوائیاں اڑ گئی۔ پھر اس کی گواہی کے بعد سارے جرگے کو جیسے سانپ سونگ گیا۔ گلریز خان اپنی جگہ پر ساکت بیٹھے تھے۔ یہ صدمہ ان کے لیے بہت بڑا تھا۔ زرلش کو آج صبح حویلی کی ملازمہ نے بتا دیا تھا کہ اسے اپنے ساتھ باہر لے کر جائے گی۔ زرلش جہاں حیران تھی مگر اس کی اصرار پر وہ ملازمہ نے اسے کچھ نہ بتایا۔ زمان خان کل رات اس حویلی کی پرانی ملازمہ کو اپنے اعتماد میں لے چکا تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ زرلش اپنے ہاتھوں سے نوریز خان کو انجام تک پہنچائے، اس لیے پہلے ہی ملازمہ کو ساری بات سمجھا چکا تھا۔ حویلی کے کام نپٹانے کے بعد ملازمہ زرلش سے بڑی سی چادر اوڑھ کر اسے اپنے ساتھ لے آئی تھی اور اب وہ درختوں کی اوٹ میں چھپی جرگے کا منظر دیکھ رہی تھی۔ ہر گزرتے لمحے کے ساتھ زرلش کی آنکھوں سے بہنے والے آنسو بڑھتے جا رہے تھے۔ اسے کل رات زمان خان کے اس قدر ٹوٹے بکھرے ہوئے انداز کی سب سمجھ آئی تھی۔ اسے اب پتہ چلا تھا کہ زمان خان نے بھی اپنا بہت کچھ کھویا تھا۔ نوریز خان نے ہوش میں آتے ہوئے اپنی جیب سے گن نکالی
مگر اس سے پہلے ہی زمان خان اس کی حرکت نوٹ کر چکا تھا۔ زمان نے کھڑے ہوتے ہوئے سیدھا نوریز خان کے ہاتھ پر فائر کیا۔ نوریز خان کے ہاتھ سے گن چھوٹ کر دور جا گری۔ اسے دوسرے ہاتھ سے اٹھانے کے لیے آگے بڑھا۔ زمان خان نے دوسرا فائر اس کی ٹانگ پر کیا۔ وہ چیختا ہوا وہیں بیٹھ گیا۔ جرگے کے سب لوگ حقیقت جاننے کے بعد نوریز کے خلاف بول رہے تھے کہ اسے اب جان سے مار دیا جائے۔ گلریز خان انہیں روکنا چاہتے تھے، مگر پہلے جو لوگ ان کے خلاف کانپتے تھے آج انہی لوگوں کے خلاف سے خوف سے ان کی زبان تالوں سے چپک گئی تھی۔ زمان خان نے پلٹ کر درختوں کی اوٹ میں چھپی زرلش کو دیکھ کر سے پکارا، زرلش یہاں ہو، آج اپنا انتقام پورا کرو۔ زرلش کانپتی ہوئی سب کے درمیان چلتی ہوئی اس تک پہنچی۔ جرگے کے معاملات میں ایک لڑکی کو دیکھ کر سب مردوں کے چہرے پر ناگواری بھی، اور ان میں سے ایک مرد نے آگے بڑھ کر زمان خان سے کہا، تم یہ کیا کر رہا ہے؟ جرگہ کے معاملے میں عورت کا کیا کام؟ بدلہ لینا مرد کا کام ہے۔ زمان خان نے خون خوار نظروں سے اسے دیکھا، تم لوگ مرد کہلانے کے لائق ہو بھی؟ آج تک اس جرگے میں صرف مظلوموں کا خون ہوتا آیا ہے، تب کہاں تھے تم لوگ کی مردانگی؟ جرگہ تم لوگوں کا ملکیت نہیں ہے، یہ انصاف کی جگہ ہے، اور یہاں بدلہ وہی لے گا جس پر ظلم ہوا ہو، پھر چاہے وہ مرد ہو یا عورت۔ زمان خان کی اونچی آواز نے سب کو خاموش کر دیا۔ پھر اس نے پلٹ کر ایک محبت بھری نگاہ زرلش پر ڈالی، جو ابھی تک آنکھوں میں آنسو اور نفرت لیے زمین پر بے بس پڑی نوریز خان کو دیکھ رہی تھی۔ زمان خان نے آگے بڑھ کر اس کے ہاتھ میں گن تھمائی، زرلش تمہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس شخص نے اسی جگہ پر سب لوگوں کے سامنے تمہارے باپ کو قتل کیا تھا نا، اور آج یہ تمہارے سامنے بے بس پڑا ہے۔ تم اپنا بدلہ لو اور اس ناسور کو اس زمین سے ختم کر دو۔ زمان کی بات پر زرلش کی آنکھوں میں خون اتر آیا۔ نہیں زمان، تم کو ہمارا ساتھ ایسا نہیں کر سکتا، ہم تمہارا چاچا۔ اس سے پہلے کہ اس کی بات مکمل ہوتی زرلش نے سامنے پڑے شخص پر گولیوں کی بوچھار کر دی۔ اب اس کے ہاتھ نہیں کانپے تھے۔ زمان نے فخر بڑی نگاہ زرلش پر ڈالی، جو اس وقت کسی شیرنی سے کم نہیں لگ رہی تھی۔ وہ بھی یہی چاہتا تھا کہ اپنے دشمن کو انجام تک پہنچاتے اس کے ہاتھ نہ کانپے۔ ملازمہ نے آگے بڑھ کر زرلش کو تھاما اور اسے لے کر حویلی واپس چلے گئے۔ گاؤں کے لوگ نوریز خان کی لاش کو اٹھا کر لے گئے۔ گلریز خان کو ہارٹ اٹیک آیا تھا اور یہ سب کچھ برداشت نہ کر سکے، اور اگلی صبح انہیں بھی سپرد خاک کر دیا گیا۔ زمان خان زرلش کو لے کر شہر چلا گیا۔ زرمینہ بی بی پاگل ہو چکی تھی اور وہ خالی حویلی کی دیواروں پر سر ٹکراتی پھرتی۔ زمان خان کو بھی ان سے کوئی خاص ہمدردی نہیں تھی، وہ اپنے کیے اعمال کا نتیجہ بھگت رہی تھی۔ انہیں حویلی کی ملازمہ کے حوالے کر دیا گیا۔ کچھ عرصے بعد زمان نے اس وادی میں ایک پولیس اسٹیشن قائم کیا اور وہاں اپنے سب سے خاص آدمی کو نامزد کیا۔ وادی سے جرگے کا قانون اور ونی جیسی رسم کا خاتمہ کر دیا گیا۔ شام کے سائے گہرے ہو رہے تھے۔ زرلش اسلام آباد کے خوبصورت سے علاقے میں اپنے فلیٹ کی کھڑکی سے باہر کا منظر دیکھ رہی تھی۔ ان چند مہینوں میں زمانیوں سے بے پناہ محبت دی تھی۔ وہ بالکنی میں کھڑی زمان کے آنے کا انتظار کر رہی تھی۔ ڈور بیل پر وہ باہر کی جانب آگی اور جا کر دروازہ کھلا۔ سامنے اس کا خوبرو اور حسین شوہر ہونٹوں پر مسکراہٹ سجائے کھڑا تھا۔ فلیٹ میں داخل ہوتے اس نے زرلش کو اپنی باہوں میں بڑھا، ہائے جانم، لگتا ہے بڑی بے صبری سے ہمارا انتظار ہو رہا تھا۔ زمان نے اس کے کان میں سرکوشی کی، نہیں، یہ تو میرا شوہر حسین ہے، اس سے میں پریشان ہو جاتی ہوں کہ باہر کوئی اور اسے پٹا نہ لے۔ زرلش نے آنکھ مارتے ہوئے شرارتی انداز میں جواب دیا۔ اس کی بات پر زمان نے اسے مزید زور سے اپنی باہوں میں بھیجا اور اس کی گال کو اپنے لبوں سے چھوا۔ او میری پیاری بیوی، میں صرف تمہارا ہوں۔ زمان کی بے باک انداز پر زرلش نے شرما کر اس کے سینے میں اپنا چہرہ چھپا لیا۔ زمان نے دل ہی دل میں اپنے رب کا شکر ادا کیا کہ ان کی زندگی کے اندھیرے ختم ہو چکے تھے اور نئی خوشیاں ان کی منتظر تھی۔